नाज़रीन आदाब, सुबह के 7 बजने को है। स्पीड न्यूज के साथ आप सबसे मुखातिब हूं मैं हिना जुबैर और सबसे पहले खबरें जम्मू कश्मीर और लद्दाख से। जम्मू कश्मीर में अनकरीब ही होगा मिलिटेंसी का खात्मा। डीजीपी दिलबाग सिंह का बयान, कहा मखसूस ऑपरेशन चलाकर मिलिटेंटों को हलाक करने की हो रही हैं कार्रवाइयां। बेगुनाहों का कत्ल करने से होगा मिलिटेंसी में इजाफा। कांग्रेस के सीनियर लीडर गुलाम नबी आजाद का बयान, 370 की मनसूखी के बाद बढ़ गई है गुर्बत, बेरोजगारी और महंगाई। कांग्रेस के सीनियर लीडर गुलाम नबी आजाद का कहना, रियासत का दर्जा बहाल करने के साथ साथ ज़िमनी चुनाव अमल में लाए जाने चाहिए। उन्होंने हालिया हलाकतों को लेकर कहा, बेगुनाहों का कत्ल करने से न सिर्फ मिलिटेंसी में इजाफा होगा बल्कि इससे मिलिटेंसी को फरोग मिलेगा और मुतासिरीन में नाराजगी बढ़ जाएगी। बीजेपी जम्मू कश्मीर के नायब सदर सूफी मोहम्मद यूसुफ ने गुलाम नबी आजाद के दौरा जम्मू कश्मीर को लाहासिल करार दिया। उन्होंने आजाद के बयानात को गुमराहकुन बयान कहा। अनंतनाग के वीरीनाग में पार्टी कारकुनों के एक इजलास में शिरकत के बाद सूफी ने इन ख्यालात का इजहार किया। रामबन गरीब तरीन जिला करार दिए जाने के बाद हुकूमत के तरक्की के दावों की खुली पोल। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला का बयान, कहा इंतखाबात के इनेकाद के सिलसिले में यूटी इंतजामिया के कोर्ट में। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने मरकजी हुकूमत को बनाया तनकीद का निशाना। इंतखाबात को लेकर एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा, वज़ीर आज़म ने इंतखाबात कराने का वादा तो किया मगर ये यूटी इंतजामिया पर मुनहसिर कि वो इसे कब अमली जामा पहनाएंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर उमर अब्दुल्ला ने जिला रामबन के सिरपुरा सिंगदान में आमिर मागरे के घर पहुंचकर अहले खाना से की ताज़ियत। उन्होंने हुकूमत और इंतजामिया से भी की अपील, वो जल्द आमिर की लाश उसके अहले खाना को हवाले करें ताकि वो खुद अपने आबाई इलाके में उसकी तदफीन करें। उन्होंने कहा, नेशनल कॉन्फ्रेंस को जिस हद तक जाना पड़े वो आमिर मागरे के अहले खाना के साथ है। जम्मू में ड्रोन के जरिए अद्वियात सप्लाई करने के पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत। डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने नया और अहम मंसूबा कर दिया लॉन्च। कहा, हिंदुस्तान कर रहा है मुस्बत तरीके से ड्रोन का इस्तेमाल। ये ड्रोन बेंगलुरु नेशनल एरोस्पेस लेबोरेटरीज ने तैयार किया। खुद मुख्तार इदारा काउंसिल ऑफ साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल ड्रोन बनाने वाली रिसर्च लेबोरेटरी की निगरानी करता है। सिंह ने बताया, दूर दराज पहाड़ी इलाकों में ऐसे ड्रोन से अद्विया की बाकायदा फराहमी का मंसूबा है। सिंह ने कहा कि हिंदुस्तान अमन में यकीन रखता है। मीरगुन पट्टन के 13 साला परवेज की अस्पताल में मौत। अहले खाना ने डॉक्टर्स पर लापरवाही का लगाया इल्जाम। पुंछ में सफदर नामी नौजवान बेहोश मिलने के बाद इलाज के दौरान हुई उसकी मौत। लवाहिकीन ने लगाया कत्ल का इल्जाम। शोपिया में म्यूनिसिपल काउंसिल की तरफ से बड़ी गाड़ियों को लूटने का सिलसिला बरसों से जारी। एंट्री फीस के नाम पर 200 रुपए किए जा रहे हैं वसूल। हुक्काम ने मसला जल्द हल करने का दिलाया यकीन। ड्राइवर्स का कहना कि उन्हें कुछ ही मीटर के फासले पर 500 रुपए फीस देनी पड़ती है। पार्किंग के लिए जगह भी नहीं। उधर म्यूनिसिपल हुक्काम ने कहा, 7 बरस कबल ट्रैफिक जाम को मद्देनजर रखते हुए ये फैसला किया गया। उन्होंने 1-2 माह में एंट्री पॉइंट हटाने की कही बात। बाड़ीपुरा में बीएमओ ऑफिस में लगी आग की मुकम्मल तहकीकात का मुतालबा। दर्जनों मुलाजमीन की सर्विस बुक हो गए हैं। आग की नजर जिला इंतजामिया ने तश्कील दी है जांच टीम। रखारथ में मुकीम डलवासियों ने डिवीजनल कमिश्नर के दौरे के मौके पर किया एहतजाज। कहा, बेशतर बुनियादी सहूलियात का फुकदान। डिवीजनल कमिश्नर ने मुतालबात जल्द पूरे करने का दिलाया यकीन। एहतजाजियों का कहना, सरकार ने तो उन्हें डल से निकाल कर यहाँ पर बसाया लेकिन यहाँ बुनियादी सहूलियात का है फुकदान। न यहाँ स्कूल, न अस्पताल, बिजली पानी सड़क जैसी मुश्किलात दरपेश। श्रीनगर में ईट हेल्दी लिव हेल्दी मुहिम लॉन्च। सही खाना खाने के बारे में लोगों को दी गई तरगीब। शोपिया में फूड सेफ्टी पर ट्रेनिंग सेशन। केमिकल और जायका बढ़ाने वाले मसाले इस्तेमाल न करने की होटल मालिकान को तलकीन। प्रदेश कांग्रेस ने कोरोना से फौत हुए अफराद के लवाहिकीन को फीकस 4 लाख रुपए की इमदाद देने की मांग। पार्टी के सदर जी ए बीर ने कहा, कांग्रेस के सीनियर लीडर राहुल गांधी ने पहले ही मरकजी सरकार से किया मुतालबा।
چیف اینیمل ہسبینڈری آفیسر پلوامہ کا کورونا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد چیف آفس کو کیا گیا سیل، تاہم اینیمل ہسبینڈری کمپلیکس میں قائم باقی دفاتر میں کام کاج معمول کے مطابق۔ آفیسر کا ٹیسٹ پازیٹیو آنے کے بعد اینیمل ہسبینڈری میں کسی قسم کی کورونا ٹیسٹنگ عمل میں نہیں لائی گئی ہے۔ بجلی کی غیر متوقع کٹوتی اور بجلی فیس میں اضافے کے خلاف اننتناگ کے شانگس علاقے میں لوگوں نے محکمہ بجلی کے خلاف کیا احتجاج۔ مظاہرین نے اچھابل چھترگل سڑک پر دھرنا دیا، تمام کاروباری ادارے اور دکانیں رہیں بند۔ پونچھ سٹی کے مضافات سے گزرنے والے دریائے بتر میں بارودی سرنگ پھٹ گئی، دریا کے کنارے ہوئے دھماکے میں ایک گھوڑا بری طرح زخمی، گھوڑے کے مالک کو ہلکی خراشیں۔ اطلاع ملنے پر پولیس، بم اسکواڈ اور جانوروں کے ڈاکٹر پہنچے موقع پر۔ بم اسکواڈ نے میٹل ڈیٹیکٹر سے پورے علاقے میں جانچ پڑتال کی۔ ضلع سامبا کے اہم چوک پر سڑک حادثے میں 3 افراد شدید طور سے زخمی ہو گئے۔ پنجاب نمبر پلیٹ والا ایک تیز رفتار ٹرالا پنجاب سے جموں کی طرف آ رہا تھا، اس بیچ ڈرائیور نے گاڑی پر اپنا کنٹرول کھو دیا، اس کے نتیجے میں ٹرالا 2 گاڑیوں سے جا ٹکرایا۔ بانڈی پورہ کے سمول علاقے میں پولیس نے چوری کے ایک معاملے کو حل کر کے لاکھوں روپے مالیت کے سونے کے زیورات کیے برآمد۔ پولیس کے مطابق چوروں نے اجس علاقے میں زیورات کی ایک دکان لوٹی تھی۔ پولیس نے اس واردات میں ملوث چوروں کو گرفتار کرنے کے علاوہ گاڑی بھی کی ہے ضبط۔ چلی پنگل تحصیل کے ملک پورہ میں بھلیسا یونائٹڈ فرنٹ نے مرکزی حکومت کے خلاف کیا مظاہرہ، بی جے پی اور ایل جی انتظامیہ کو بنایا تنقید کا نشانہ۔ احتجاجیوں نے مہنگائی، بے روزگاری اور زمین کے مالکانہ حقوق کے حوالے سے مسائل اٹھائے۔ غریبوں کو سرکاری زمینوں سے ہٹانے کے انتظامیہ کے کافی پرانے طرز عمل کی گئی مخالفت۔ کرگل بدھسٹ ایسوسی ایشن کے صدر نے کرگل ڈیموکریٹک الائنس میں شمولیت کے بعد علیحدہ ہونے کا کیا اعلان۔ لداخ ایپیکس باڈی نے کے بی اے صدر کی شمولیت کا خیر مقدم کیا۔ کے بی اے نے ایک پریس کانفرنس کے دوران اپنے فیصلے کو واپس لیا۔ فوڈ اینڈ ڈرگ ایڈمنسٹریٹو ڈپارٹمنٹ نے شوپیاں میں ہوٹل والوں کے لیے ایک ٹریننگ سیشن کا انعقاد کیا۔ لوگوں کو ہائیجینک فوڈ فراہم کرنے کے مقصد سے اس پروگرام کا اہتمام ہوٹل والوں کو متنبہ کیا گیا، اپنے ہاں کھانے پینے کی چیزوں میں کیمیکل اور ذائقہ بڑھانے والے مصالحے نہ کریں استعمال۔ جموں یونیورسٹی کے شعبہ اردو میں صحافیوں کے لیے منعقدہ ورکشاپ کے دوسرے روز بھی کئی صحافیوں، کالج پروفیسرز، طالب علموں کی شرکت۔ این سی پی یو ایل کی اشتراک سے منعقدہ ورکشاپ کے دوران مقررین نے نئے دور کی صحافت کے بارے میں صحافیوں کو کرایا روشناس۔ بارہمولہ میں آرمی نے میوزیکل پروگرام کروایا منعقد۔ تھمیہ ہال میں شام صوفیانہ کے عنوان سے محفل کا انعقاد۔ کئی نامور گلوکاروں نے اپنی پرفارمنس سے حاضرین کو کیا محظوظ۔ صوفیانہ کلام اور لوک گیت بھی پیش کیے گئے۔ بانڈی پورہ کے سرحدی علاقے گریز میں فوج کی جانب سے شاہپور میں ایک متبرک زیارت گاہ کی تزئین و آرائش کا کام انجام دیا گیا۔ تزئین شدہ زیارت گاہ کی افتتاحی تقریب کے دوران سول انتظامیہ، پولیس، سیاسی لیڈران اور علاقے کے سرکردہ شہریوں کی شرکت۔ لے اور کرگل میں یوم آئین کی مختلف تقریبات کا انعقاد۔ مختلف اداروں، اسکولوں، دفاتر میں یوم دستوری جذبہ حب الوطنی کے ساتھ لیہ میں بڑی تقریب ڈسٹرکٹ پولیس آفس میں منعقد۔ ڈپارٹمنٹ آف ہارٹیکلچر نے ضلع بارہمولہ کے سوپور ڈاک بنگلہ میں کیمپ کا کیا انعقاد۔ ہائی ڈینسٹی اسکیم میں کی گئی اہم تبدیلیوں سے شرکاء کو کروائے گیا واقف۔ پکنگ شیڈز کی تعمیر، مشینیں لگانے کی اجازت نامے کسانوں میں کیے گئے تقسیم۔ کیننگ اور فوڈ پروسیسنگ کی تربیت پانے والے اسٹوڈنٹس کو بھی سرٹیفکیٹس۔ گورنمنٹ ڈگری کالج کیلم اور ساؤتھ کشمیر سول سوسائٹی کے اشتراک سے منشیات سے متعلق ایک سیمینار کا انعقاد۔ مقررین نے منشیات کے مضر اثرات کے بارے میں دی جانکاری۔ بی جے پی کے ضلع صدر اور لاسی پورہ بلاک کے نائب چیئرمین سجاد رینا نے پلوامہ کے مختلف سرکاری دفاتر کا کیا دورہ۔ رینا نے ڈسٹرکٹ یوتھ سروسز اینڈ اسپورٹس آفس، زراعت اور اینیمل ہسبینڈری کے دفاتر کا کیا معائنہ۔ رینا نے مختلف علاقوں میں میدانوں کی حالت خستہ ہونے کا مسئلہ کیا اجاگر۔ ڈی ڈی سی چیئرمین بڈگام نذیر احمد خان نے بیروا کے گوندی پورہ گاؤں میں گورنمنٹ ہائی اسکول کی نئی عمارت کا کیا افتتاح، اسے عوام کے نام کیا مانول۔ خان نے علاقے میں اس منصوبے کو شروع کرنے پر محکمہ تعلیم اور سمرگرہ کا کیا ادا شکریہ۔ ڈائریکٹر آف ایجوکیشن کشمیر تصدق حسین نے کہا، سرکاری اسکولوں میں انرولمنٹ مہم کے چلتے
44,000 के करीब मजीद बच्चों को सरकारी स्कूलों में दाखिल कराया गया। कई ड्रॉप आउट भी वापस स्कूल लाए गए। गवर्नमेंट मिडिल स्कूल तकिया बटापुरा कुंजर के बच्चों असतिज़ा ने निकाली रैली, लोगों को किया आगाह वो अपने बच्चों के रोशन मुस्तकबिल के लिए उन्हें सरकारी स्कूलों में दिलाएं एडमिशन। पटन के मालमुआ में मालमुआ नॉकआउट फुटबॉल टूर्नामेंट के पहले एडिशन का फाइनल मैच, टूर्नामेंट में 25 टीमों ने बढ़ चढ़ कर लिया हिस्सा। फाइनल मैच खुंदा FC की टीम ने जीत दर्ज की। काफी तादाद में शायकीन ने मैच का उठाया लुत्फ। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर साबिक रुकन असेंबली गुरेज नजीर गुरेजी ने गुरेज के बख्तूर और कुंजल वन इलाकों का तफसीली दौरा किया। उन्होंने पार्टी वर्करों से मुख्तलिफ उमूर पर किया तबादला ख्याल, लोगों को दरपेश मुश्किलात के हवाले से जानकारी हासिल की। फौज की 28 RR ने कुपवाड़ा के दूरदराज इलाके रदना गलौला में एक मुफ्त मेडिकल कैंप किया इनेकाद। खवातीन, बुजुर्ग और बच्चों की एक बड़ी तादाद ने की शिरकत। 600 से ज्यादा लोगों की जांच करके मुफ्त अद्वियात तकसीम। और जम्मू कश्मीर रब्ती पार्टी की जानिब से कठवा में एक इजलास का इनेकाद। पार्टी लीडर खुशबू भगत इस मौके पर रही मौजूद। कई लोगों ने अपनी पार्टी में शमूलियत इख्तियार की। इस मौके पर उन्होंने कहा, पार्टी के मंशूर को देख कर लोग उनके साथ जुड़ रहे हैं। पुंछ में ई श्रम पोर्टल पर गैर मुनज़्ज़म सेक्टर के वर्कर्स का रजिस्ट्रेशन करने के लिए खुसूसी मेगा कैंप का इनेकाद। बस स्टैंड पुंछ के करीब किला मार्केट में जिला इंतजामिया की जानिब से इसका इंतजाम डिप्टी कमिश्नर इंद्रजीत की हिदायत पर मुनक़्क़िद कैंप। कोरोना वबा के दौरान बाहमी इमदाद और इंसाफ का जज्बा मुस्तहकम हुआ है। मुल्क इस वबा से मुत्तहिद होकर मुकाबला कर रहा है। ठीककारी के ऐलान के बाद हम बेहतर ताउन कर रहे हैं जिससे हम कोरोना को मात देने की जानिब कदम बढ़ा सकें। नेटवर्क की टीम इस मुहिम में हर कदम पर आपके साथ रहेगा। जब तक सभी महफूज नहीं तब तक कोई महफूज नहीं होगा। इस सोच की बुनियाद पर हमारी मुहिम संजीवनी का मकसद ये यकीनी बनाना है कि वैक्सीन पाना सभी हिंदुस्तानियों का हक है। कुछ और अहम खबरें भी। पार्लियामेंट के सरमाई सेशन से पहले आज सुबह 11:30 बजे तलब की गई अहम ऑल पार्टी मीटिंग में तमाम सियासी पार्टियों के लीडरान की शिरकत मुतवक्किल। महोबा के खिताब के दौरान प्रियंका गांधी ने कहा, योगी मोदी तपस्या नहीं कर रहे, मुल्क का मजदूर और नौजवान कर रहा है तपस्या। प्रियंका गांधी ने कहा, वज़ीर आज़म की मित्रों की आमदनी रोजाना 10,000 करोड़ है और किसानों की आमदनी 27 रुपए रोजाना। महोबा में खिताब के दौरान प्रियंका गांधी ने PM और योगी को बनाया तनकीद का निशाना। कहा, हुकूमत बुंदेलखंड की आवाम के साथ कर रही है धोखा। उनकी पार्टी की हुकूमत आने पर मुस्तकबिल बुंदेलखंड फरोग बोर्ड कायम किया जाएगा जिसकी कमान मकामी अफराद के हाथों में दी जाएगी। त्रिपुरा के वज़ीर की रियासत के DGP को हिदायत, सहाफ़ियों और वकला के खिलाफ UAPA एक्ट के तहत दर्ज मुकदमात कर लें जायजा, जल्द रिपोर्ट जमा करने का हुक्म। कानपुर के रायपुरवा पुलिस स्टेशन हुदूद में इंडियन एग्रो फार्मास्यूटिकल कंपनी में हादसा। आतिशज़दगी में 7 मजदूर झुलसे, एक की हालत तशवीशनाक। केजरीवाल हुकूमत की एक्साइज की नई पॉलिसी से मुसलमानों में नाराजगी। हर इलाके में खोली जा रही हैं शराब की दुकानें। इस पॉलिसी के खिलाफ मुस्लिम इलाकों में जबरदस्त एहतजाज, गुस्सा। मध्य प्रदेश उर्दू एकेडमी के ज़ेर एहतमाम भोपाल में याद मजरू सुल्तानपुरी के उन्वान से कौमी सेमिनार का इनेकाद। मजरू के फिक्र फन पर डाली गई तफसीली रोशनी। भोपाल में 2 रोज़ा तरबेती प्रोग्राम का इनेकाद। सोसाइटी फॉर ब्राइट फ्यूचर के ज़ेर एहतमाम किया गया इनेकाद। मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली एजुकेशन सोसाइटी के ज़ेर एहतमाम इसका इनेकाद। मुस्लिम नौजवानों के लिए 2 रोज़ा डिजास्टर मैनेजमेंट का तरबेती प्रोग्राम। मध्य प्रदेश में नाम बदलने की सियासत जारी। वज़ीर आला शिवराज सिंह ने मिंटो हॉल का नाम बदलकर कुशाभाऊ ठाकरे करने का किया ऐलान। इससे पहले भोपाल बीरागढ़ का नाम बदलकर संत हरराम नगर, कोलार का नाम बदलकर श्यामा प्रसाद मुखर्जी नगर और लालघाटी का नाम बदलकर महंत चंद्रमा दास त्यागी किया जा चुका है। संयुक्त किसान मोर्चे का ऐलान। अब 29 नवंबर को सिंघू बॉर्डर पर नहीं होगी ट्रैक्टर रैली, 4 दिसंबर को फिर होना है मीटिंग।
بین الاقوامی سفری پابندیوں میں نرمی کا لے جائزہ، پی ایم مودی نے کل ہوئی میٹنگ میں عہدیداروں کو دی ہدایت۔ وزیر اعظم نے لوگوں کو زیادہ چوکنا رہنے، ماسک پہننے، سماجی دوری جیسی مناسب احتیاطی تدابیر اختیار کرنے پر پھر سے دیا زور۔ وہیں کورونا کے نئے ویرینٹ کا خوف، گجرات حکومت نے غیر ملکی مسافرین کے لیے RT-PCR ٹیسٹ دیا لازمی قرار، ممبئی آمد پر کوارنٹین قرار دیا گیا ہے ضروری۔ گزشتہ دنوں جنوبی افریقہ میں نئے ویرینٹ کی تشخیص ہوئی، اس کے بعد اس وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے دنیا بھر کے ممالک حرکت میں۔ خبر دہلی سے، جہاں اوکھلا میں MCD ملازمین کے ساتھ بدسلوکی معاملہ پیش آیا تھا۔ کانگریس لیڈر آصف محمد خان کو 14 دنوں کے لیے بھیجا گیا جیل۔ ساکت کورٹ میں کیا گیا تھا پیش، MCD ملازمین کی تھی پٹائی، کری تھی بدسلوکی بھی۔ ملک میں ریزیڈنٹ ڈاکٹرز کی ہڑتال جاری، نیٹ PG کاؤنسلنگ میں تاخیر پر احتجاجی مظاہرہ، سرکاری اسپتالوں میں طبی خدمات پر اس کا اثر۔ مرکزی وزیر زراعت نریندر سنگھ تومر کا بیان، کہا زرعی قوانین کی منسوخی کا بل 29 نومبر کو کیا جائے گا پیش، وزیر اعظم نے ایک کمیٹی تشکیل دینے کا کیا اعلان۔ بہار، جھارکھنڈ، UP ملک کی سب سے غریب ریاستیں، نیتی آیوگ کی غربت کی کثیر جھوٹی اشاریہ رپورٹ، صحت تعلیم معیار زندگی کی بنیاد پر رپورٹ کی گئی تیار۔ سب سے زیادہ غریب آبادی والی 5 ریاستوں میں سے 4 میں BJP برسر اقتدار ہے، UP سر فہرست، کیرالہ میں صرف 0.71% آبادی غریب۔ اور ملک میں کورونا سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد میں آ رہی ہے کمی، ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کورونا سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد میں کمی، فعال یعنی ایکٹیو کیسز سے زیادہ صحت مند ہونے والوں کی تعداد میں اضافہ، 10,967 کیس آئے سامنے۔ ملک میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 73,58,000 سے زیادہ افراد کو لگائی گئی ہے کورونا کی ویکسین، اس کے ساتھ ہی اب تک 121,06,58,226 افراد کو دیا جا چکا ہے کورونا کا ٹیکہ۔ BJP کی جھوٹ سے اٹھ گیا پردہ، چینی ایئرپورٹ کو مودی حکومت نے بتایا جیور ایئرپورٹ، BJP لیڈروں نے اپنے ٹویٹ میں جیور ایئرپورٹ کی جو تصویر شیئر کی وہ دراصل چین کے بیجنگ میں واقع ڈیکسٹنگ انٹرنیشنل ایئرپورٹ کی تصویر۔ نیٹ امتحان میں تاخیر سے ریزیڈنٹ ڈاکٹرز پریشان، ڈیوٹی کے اضافی بوجھ کے سبب ہڑتال پر مجبور، میڈیکل کالج کی OPD خدمات متاثر، جلد از جلد کاؤنسل کرانے کا حکومت سے کیا جا رہا ہے مطالبہ۔ کانپور کی گلستان نامی طالبہ نے اردو زبان اور حلیم کالج کے نام کو سنہرے الفاظ میں رقم کرنے کا کام کیا۔ آج تک کسی کو بھی کانپور یونیورسٹی سے اردو کے لیے گولڈ میڈل حاصل نہیں ہوا، لیکن گلستان ناز نے یہ کام کر دکھایا۔ بھارتیہ کسان یونین بھانو کے ذمہ داران نے علی گڑھ کلیکٹریٹ پہنچ کر ایک عرضداشت ضلع انتظامیہ کو سونپی، اس میں حکومت سے کسان آیوگ کی تشکیل کے دیرینہ مطالبے کو پورا کرنے کا کیا گیا مطالبہ۔ TRS کے جنرل سیکرٹری جی رام چندر راؤ پارٹی سے مستعفی، عہدے اور پارٹی کی ابتدائی رکنیت سے بھی دے دیا استعفیٰ، عرصے سے پارٹی کے لیے کام کرنے کے باوجود صلہ نہ دینے کا قیادت پر لگایا الزام۔ کریم نگر میں بے قابو ہو کر کار درخت سے جا ٹکرائی، موقع پر ہی 4 لوگوں کی موت، مرنے والوں میں 2 سگے بھائی شامل۔ آندھرا پردیش قانون ساز کونسل ڈپٹی چیئرپرسن کے عہدے پر ذکیہ خانم فائز، YSR کانگریس پارٹی نے MLC ذکیہ خانم کو متفقہ طور پر کیا ہے منتخب۔ آندھرا پردیش کے مختلف مقامات پر کسانوں کے مظاہرے، وجےواڑہ اور کرنول میں نکالی گئی ریلیاں، کسانوں کے حق میں فیصلہ کرنے کی مانگ۔ ضلع SP نے ہندوپور کے مضافات میں علاقوں کی دورہ، یہاں تالاب کے قریب کوریڈوروں میں پانی جمع ہو گیا ہے، پولیس حکام نے زمینی صورتحال کا لیا جائزہ۔ 28 اور 29 نومبر کو خطے میں ایک بار پھر سے بھاری بارش کی پیش گوئی۔ کورونا کے نئے ویرینٹ سے مہاراشٹر میں ہلچل، BMC نے کیا ٹویٹ، افریقہ سے آنے والے مسافروں کی کرائی جائے گی اسکریننگ۔ مالیگاؤں شہر میں مداحوں کی جانب سے اپنے چہیتے اداکار کی فلم میں انٹری ہوتے ہی تھیٹر میں ہنگامہ، ایک مرتبہ پھر ایک سنیما ہال میں شائقین نے آتش بازی کی، اس معاملے میں پولیس نے ایک نوجوان کو کیا گرفتار۔
आकोला में एसटी बस मुलाजमीन की हड़ताल जारी। इस बीच एमआईएम ने भी हड़ताली मुलाजमीन की हिमायत। मुलाजमीन का कहना, मुतालबात पूरे न होने की सूरत में एहतजाज में लाई जाएगी शिद्दत। महाराष्ट्र में पिछले कई दिनों से एसटी महामंडल के स्टेट रोड ट्रांसपोर्ट की बस ड्राइवर्स और कंडक्टर्स की हड़ताल जारी है। हड़ताल की वजह से एसटी बस की सहूलत पूरे महाराष्ट्र में ठप। कर्नाटक मंसूबा जाती कमीशन के रुकन CR नसीर अहमद ने हाल ही में वज़ीर-ए-आज़म के कौमी सलामती मुशीर अजीत डोभाल से की मुलाकात। CR नसीर अहमद ने कहा, मुसलमानों के चंद मसाइल पर बातचीत करने के लिए अजीत डोभाल ने उन्हें दिल्ली मदऊ किया था। गुस्ताखाना और इश्तियाल अंगेज बयानात के लिए मशहूर वसीम रिजवी को शिया बरादरी ने कर दिया खारिज। शिया तबके के इस मौक़िफ़ का किया जा रहा है खैर मकदम। बेंगलुरु के दौरे पर आए मारूफ आलिम दीन मौलाना सैयद जलालुद्दीन उमरी ने भी कही ये बात। बेरोजगारी और कर्ज से परेशान पाकिस्तानी सहाफ़ी ने की खुदकुशी। पाकिस्तानी सहाफ़ी फ़हीम ने 2 जून को अपने फेसबुक अकाउंट पर एक स्टेटस पोस्ट की। इसमें लिखा था कि मेरी नौकरी चली गई, इसलिए मैं बहुत परेशान हूँ, मेरे लिए दुआ करिए। फाइजर का 100 दिनों के अंदर ओमिक्रॉन वेरिएंट का वैक्सीन तैयार करने का दावा। आलमी इदारे सेहत यानी WHO के बयान के मुताबिक फाइजर और बायोएनटेक ने कहा वो अगले 2 हफ्तों में ओमिक्रॉन पर मजीद डेटे की तवक्को करते हैं। फाइजर ने नए वेरिएंट ओमिक्रॉन के खिलाफ एक नई वैक्सीन की तैयार। दोनों कंपनियों ने जुमे को यहाँ जारी बयान में कहा उन्हें इस बात का यकीन नहीं कि आया उनकी वैक्सीन कोरोना के वेरिएंट ओमिक्रॉन से बचाने की सलाहियत रखती है या नहीं। रूस में कोरोना के 33,000 से ज्यादा नए मामले। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना से 1,239 अफराद की हुई है मौत। जर्मनी में 24 घंटों में कोरोना के 76,000 से ज्यादा मामले। मुल्क में मुतासर अफराद की तादाद 56,50,000 के पार। दुनिया में अब तक कोरोना से 26,08,51,000 से ज्यादा लोग मुतासर। 52,05,000 से ज्यादा हलाकतें। टीम इंडिया के जनूबी अफ्रीका दौरे पर कोरोना के नए वेरिएंट का खतरा। नए वेरिएंट के बढ़ते मामलों ने BCCI को किया तशवीश में मुब्तला। बोर्ड ने सूरत हाल का जायजा लेने के लिए हंगामी मीटिंग की तलब, जिस पर जनूबी अफ्रीका दौरे पर किया जा रहा है गौर-व-फौज। खबरों में इतना ही। आदाब।